मसीह यीशु में आप सबको सलाम। आप में से जितने इस वक्त मुझे सुन रहे हैं और जितने मुझे लाइव सुन रहे हैं और जितने मुझे यूट्यूब के प्लेटफॉर्म से सुनेंगे लेटर ऑन, मैं आप सबको वेलकम करती हूँ और मैं बिलीव करती हूँ कि आप सच्चाई से वाकिफ होने वाले हैं और सच्चाई आपको आज़ाद करेगी। आज अभी और इसी वक्त आप किसी भी पॉइंट पर खड़े हुए हैं, खुदा आपसे आज बात करेगा और आप उस चीज़ से निकल आएंगे। इस टीचिंग के लिए हमारी फर्दर भी टीचिंग्स है जो आप देख सकते हैं यूट्यूब पे। और मैं बिलीव करती हूँ कि खुदा का कलाम जब ये वादा करता है कि यीशु मसीह ने हमारे लिए सब कुछ कर दिया, तो आपके लिए ऑलरेडी सब कुछ हो गया है। हम अपनी क्लास का स्टार्ट करेंगे। मैं आप सबको बता रही थी दूसरा थिस्सलुनीकियों का खत, उसका पहला बाब और उसकी 3 आयत आज हम देखेंगे। दूसरा थिस्सलुनीकियों उसका पहला बाब और उसकी 3 आयत। मैं आपको बताना चाहती हूँ कि जब आप यीशु मसीह को कबूल करते हैं तो आपको एक स्पेसिफिक फेथ दिया जाता है, और वो फेथ आपके नेचुरल सेंसेस से नहीं आता, बल्कि वो फेथ यीशु मसीह को कबूल करने के लिए भी आपको पाक रूह देता है। आप में से कोई ऐसा नहीं है जो अपनी 5 सेंसेस की वजह से यीशु मसीह को कबूल करने के लिए कन्विंस हुआ। ये खुदा का रूह था जिसने आपके दिल में कन्विंस किया आपको कि आपको यीशु मसीह को कबूल करना चाहिए। डिसीजन आपकी थी, खुदा आपसे बात कर रहा था, लेकिन चॉइस आपकी अपनी थी कि आपने यीशु मसीह को चूज करना है या नहीं करना। इसकी एग्जाम्पल मैं कुछ इस तरह दूंगी कि हम बहुत से ऐसे लोगों को जानते हैं जिनको हम क्या कहते हैं, जिनको हम कहते हैं कि जिनको हम कहते हैं यीशु मसीह को कबूल कर लो, यीशु मसीह को कबूल कर लो। वो कहते हैं नहीं, हम बचपन में जब हम छोटे थे तो हमने मसीह यीशु को कबूल किया था। उनके सवालात बिल्कुल निकोदेमुस की तरह आते हैं। यूहन्ना में जो 3 बाब में लिखे निकोदेमुस क्या कहते हैं, क्या अब मुझे नए सिरे से यीशु मसीह को कबूल करना पड़ेगा? क्या मुझे दोबारा से माँ के पेट में जाना पड़ेगा? तो वहां पर यीशु मसीह कहते हैं नहीं, जब तक कोई रूह और पानी से नए सिरे से पैदा नहीं होगा वो खुदा की बादशाहत में दाखिल नहीं हो सकता। आज की टीचिंग मैं आपको बताऊंगी कि आप सब ने जितने यहाँ पे मौजूद हैं, आपको लगता होगा कि आप क्रिश्चियन हैं, लेकिन मैं आपको बताना चाहती हूँ कि जब तक आपने लफ्जी तौर पर इकरार नहीं किया और जब तक आपने लफ्जी तौर पर रोमियो उसके 10 बाब उसके 9 और 10 आयत के अकॉर्डिंग आपने अपना कन्फेशन नहीं किया, आपने यीशु मसीह को कबूल नहीं किया। आपको ऐसा लगता होगा क्योंकि मे भी आप संडे स्कूल टीचर हो, मे भी आप रिलीजन के टीचर हो, मे भी आपको बहुत रेफरेंसेस आते हो, मे भी आप सेमिनरी के स्टूडेंट हो। मैं आपको बताना चाहती हूँ कि आप सेमिनरी के स्टूडेंट हो सकते हैं। पॉल भी सेमिनरी का स्टूडेंट था। पॉल के पास भी ओल्ड कवेनेंट का सारा नॉलेज था, लेकिन यीशु मसीह को कबूल करने के बाद वो बड़ा होके यीशु मसीह को कबूल करता है और फिर पानी का बपतिस्मा भी लेता है। अगर ये इंपॉर्टेंट ना होता तो खुदा बाप पॉल के साथ ये पैटर्न को फॉलो ना करते, लेकिन इस पैटर्न को फॉलो किया गया। और उसके बाद क्या होता है, आप में से मेरा ये कलाम सिर्फ उन लोगों के लिए वैलिड है जिन्होंने मसीह यीशु को अपना शख्सी निजात दहिंदा कबूल कर लिया, अपनी होश में अपनी मर्जी में कबूल किया। वरना ये चीज आपके लिए सर्टेन एक्सटेंट तक काम कर सकती है, लेकिन इससे आगे ये आपके लिए काम नहीं करेगी। क्यों नहीं करेगी? क्योंकि खुदा के कलाम में लिखा है कि ईमान जो है वो बगैर अमाल के मुर्दा है। इवन अगर आपने अपने मुंह से इकरार नहीं किया कि मसीह खुदावंद है और खुदा बाप ने उसको मुर्दों में से जलाया है, आपका जो फेथ है वो मुर्दा है। मेरे साथ निकालें दूसरा थिस्सलुनीकियों उसका पहला बाब और उसकी 3 आयत। मैं आपको बताना चाहती हूँ कि आपको जो आपने जब यीशु मसीह को कबूल किया, आपको एक ईमान दिया गया, लेकिन आपने उस ईमान को बढ़ाना है। क्योंकि जब आप यीशु मसीह को कबूल करते हैं तो आपको रास्तबाजी तो इनाम में मिल जाती है, और आपकी रास्तबाजी ना बढ़ सकती है ना घट सकती है, लेकिन आपका ईमान बढ़ भी सकता है और घट भी सकता है, ज्यादा भी हो सकता है और कम भी हो सके। क्योंकि ईमान क्या है?
ईमान डेवलप किया जाता है। ईमान आहिस्ता आहिस्ता किसी चीज पर आता है। किसी शख्स के साथ ज्यादा देर एसोसिएट करके आपको उसके बारे में रियली पता चलता है कि इधर आप इस शख्स पे कितना ट्रस्ट कर सकते हो। इसी तरह आज का हम हवाला देखेंगे दूसरा तस्लीमियों पहला बाब और उसकी 3 आयत। जी ऐ भाइयों, तुम्हारे बारे में हर वक्त खुदा का शुक्र करना हम पर फ़र्ज है, और ये इसलिए मुनासिब है कि तुम्हारा ईमान बहुत बढ़ता जाता है और तुम सब की मोहब्बत आपस में ज़्यादा होती जाती है। यहाँ पर वो कहता है कि तुम्हारा ईमान बढ़ता जाता है। इसका मतलब ये है कि एक ही टाइम में आपके पास राई के दाने के बराबर भी ईमान हो सकता है। एक वक्त में आपके पास 0 ईमान भी हो सकता है, एक वक्त में आपके पास बहुत बड़ा ईमान भी हो सकता है, और आपका ईमान लेवल के साथ इंक्रीज करता है। जब आप यीशु मसीह को कबूल करते हैं उस वक्त शायद आपका ईमान नहीं होता कि आप शिफा भी पा चुके हैं, लेकिन जब आप वर्ड स्टडी करते रहते हैं तो एक दिन आपको शिफा मिल जाती है। आप सब देख रहे होंगे कि आपका ईमान प्रोग्रेसिवली ग्रो कर रहा है। पहले आपका 500 रुपए के लिए ईमान था, फिर 10 के लिए हुआ, फिर 100 के लिए हुआ, फिर 1000 रुपए के लिए हुआ, और सो ऑन होता गया। अब जब ईमान बढ़ रहा है तो ईमान बढ़ाना क्यों जरूरी है, और क्या खुदा ईमान के थ्रू काम करता है, ये चीज हमने कंसिडर करनी है। मेरे साथ निकाले रोमियो उसका 12 बाब। एक चीज आपको क्लियर कर दूं, उसके बाद आगे बढ़ते हैं। रोमियो उसका 12 बाब, और वहां से पढ़ दें कि जहां पे लिखा हुआ है कि तुमने मसीह यीशु को कबूल किया इसलिए तुम्हारे पास दी मेजर ऑफ फेथ है, मुनासिब ईमान मिला। जो भी मैं उस तौफीक के वजह से जो मुझको मिली है तुम में से हर एक से कहता हूं कि जैसा समझना चाहिए उससे ज्यादा कोई अपने आप को ना समझे, बल्कि जैसा खुदा ने हर एक को अंदाजा के मुवाफिक ईमान तकसीम किया है, इतदाल के साथ अपने आप को वैसा ही समझे। जब आप मसीह यीशु को कबूल कर रहे हैं तो आप सबको इक्वल लेवल ऑफ फेथ दिया गया, सबको सेम फेथ दिया गया। लेकिन कुछ अरसे बाद 6 महीने बाद, एक एग्जांपल लेते हैं, कल हमारे लास्ट टाइम ऑफ फेथ मिला, लेकिन 6 महीने बाद हम देखते हैं कि मैंने भी एक दिन यीशु मसीह को कबूल किया और साथ वाली ने भी यीशु मसीह को कबूल किया, लेकिन मेरा फेथ ने क्या किया कि 6 महीने बाद मेरे पास फाइनेंशियल ब्रेक थ्रू आ गया, या 6 महीने बाद मैं किसी बीमारी में थी और वो हील्ड होगी, या 6 महीने बाद मैं जो चाहती थी मेरा काम वो हो गया। लेकिन जो मेरी साथ वाली थी उसकी प्रोग्रेस रुकी रही। वजह क्या थी? क्या आपने कभी ऐसा सोचा? सारे पेंटिकॉस्टल, सारे भाई मिशन वाले, सारे एवेंजलिकल, सारे यीशु मसीह को कबूल करते हैं, लेकिन उनकी प्रोग्रेस क्यों रुकी हुई है, या आपकी प्रोग्रेस क्यों रुकी हुई है जब आपने लास्ट ईयर से यीशु मसीह को कबूल किया? आपको बताना चाहती हूँ कि क्रिश्चियंस इसलिए ग्रो नहीं करे। क्यों नहीं ग्रो करे, इस पे भी हम जाएंगे। अभी मैंने आपको बता दी यहाँ पर कि आप सबको जब आपने यीशु मसीह को कबूल किया तो बराबर का ईमान दिया गया। लेकिन पॉल हमें दूसरे तस्लीमियों में उसके पहले बाब और उसकी 3 आयत में कहता है कि ईमान तुम्हारा बढ़ता जाता है, और बढ़ते हुए ईमान पर पॉल खुश हो रहा है, घटते हुए ईमान पर नहीं, बढ़ते हुए ईमान पर पॉल खुश हो रहा है और अप्रिशिएट कर रहा है कि मैं तुम्हारे लिए खुश हूं और मैं खुदा का शुक्र करता हूं कि तुम्हारा ईमान बढ़ता जाता है। इसी तरह जब आपका ईमान बढ़ता जाएगा तो आपकी जिंदगी में नए नए काम होते जाएंगे जो ऑलरेडी हुए हैं। जब तक ईमान बढ़ नहीं रहा आप पोजीशन में नहीं है, आप स्टैग्नेट हो गए, आप किसी जगह अटक गए हैं और फंस गए। और अगर आप किसी जगह फंस गए हैं तो आप आगे नहीं चल सकते। आगे चलने के लिए आपके पांवों को
آپ کے ہاتھوں کو آزاد ہونا پڑتا ہے. اور اگر آپ کے ہاتھ اور پاؤں دونوں آزاد ہیں فزیکلی، لیکن اگر آپ کا مائنڈ، آپ کی تھاٹس کسی قید میں ہے، شاید آپ کی تھاٹس اس قید میں ہے کہ میں کبھی کامیاب نہیں ہو سکتا، آپ تو بھی آگے نہیں چل سکتے. اگر آپ فیلئر کے ڈر سے آگے نہیں جا رہے کہ ہم کہیں شکست نہ کھا لیں، ہم کہیں شرمندہ نہ ہو جائیں، تو آپ تو بھی آگے نہیں جا سکتے. کیونکہ ایمان میں آپ کو چیزیں نظر نہیں آتی. ایمان میں آپ کو اسپرچل ریلم میں بلیو کرنا پڑتا ہے. ایمان میں آپ کو اس چیز پر ایمان رکھنا پڑتا ہے جو خدا کے کلام میں لکھی ہے. اور موسٹ آف دا ٹائم جو چیز خدا کے کلام میں لکھی ہے وہ ہمیں ظاہراً طور پہ نظر نہیں آ رہی ہوتی، کیونکہ ہمارے آس پاس خدا کے کلام کو فالو نہیں کیا جا رہا، اور ہمارے آس پاس لائک مائنڈڈ پیپل نہیں ہوتے جو یسوع مسیح کو یا اس طرح کا فیتھ رکھ رہے ہو. اور جب ہمارے آس پاس نہیں ہوتے تو پال نے اس کا بھی حل نکال دیا، جو کہ میری فیوریٹ ورس ہے کہ اگر بعض بے وفا نکلے تو کیا ہوا. اگر آپ کے آس پاس کے لوگوں کی زندگی میں ورڈ کام نہیں کرا تو اس کا کیا مطلب ہے ورڈ جھوٹا ہے؟ ہرگز نہیں. ان کی زندگی میں ورڈ اس لیے کام نہیں کرا کیونکہ انہوں نے اعتقاد نہیں رکھا. آپ کی زندگی میں ورڈ اس لیے کام نہیں کرا کیونکہ آپ نے اعتقاد نہیں رکھا. جبکہ ہم یسایہ اس کے 55 باب میں یہ پڑھ چکے ہیں کہ ورڈ ایسا ہے، ورڈ ایک بیج ہے، ورڈ ایک ایسا بارش کی طرح ہے جو آئے گی اور اپنا اثر کیے بغیر نہیں جائے گی. کبھی بھی ورڈ جھوٹا نہیں ہو سکتا، کبھی بھی ورڈ اپنا کام کیے بغیر لوٹ نہیں سکتا. اگر آپ کی زندگی میں اتنا کوالٹی کلام سننے کے بعد بھی کام نہیں ہو رہا تو آپ کے دل میں یا آپ کے ذہن میں کچھ ایسے درخت لگے ہیں جو خدا باپ نے نہیں لگائے. اور آج ابھی اور اسی وقت آپ کے پاس ٹائم ہے. وہ کہتا ہے ان تمام خیالات کو ڈھا دو جو خدا باپ کی ذات کے برخلاف تمہارے ذہن میں سر اٹھائے ہوئے ہیں. آپ کے ذہن میں کچھ خیالات ہیں جو کلام سے باہر ہیں. آپ نے ان خیالات کو ڈھانا شروع کرنا ہے آہستہ آہستہ. جب آپ ڈھائیں گے تو آپ نئی عمارت تعمیر کریں گے. اور نئی عمارت کیا ہوگی؟ آپ کا نیا امیج. آپ مسیح کو قبول کر لیتے ہیں لیکن آپ چلتے پھر بھی اپنے پرانے امیج میں. اور جب آپ اپنی پرانی شخصیت میں چلتے ہیں تو کیا ہوتا ہے؟ کام نہیں ہوگا، کیونکہ کہتا ہے نہیں میں پرانی مشقوں میں نہیں بھری جا سکتی. تو جو نئی میں کا مزہ ہے وہ پرانی مشق میں رہ کر نہیں انجوائے کیا جا سکتا، کیونکہ نئی میں پرانی مشق میں سٹے ہی نہیں کر سکتی. آپ پرانی انسانیت کے ساتھ خدا کی پاور اور خدا کی قدرت میں موو نہیں کر سکتے جب تک کہ آپ اپنی آئیڈینٹی کو نہیں جانتے. فیتھ کا مطلب کیا ہے؟ فیتھ کا مطلب اپنی نیو آئیڈینٹی کو جاننا ہے. جب آپ نے مسیح یسوع کو قبول کر لیا آپ کیا بن گئے اس بات کو جاننا ہے. میرے ساتھ جلدی سے ایک حوالہ نکالیں، افسیوں اس کا 6 باب اور اس کی 10 آیت. افسیوں اس کا 6 باب اور اس کی 10 آیت. افسیوں اس کا 6 باب اور اس کی 10 آیت. غرض خداوند میں اور اس کی قدرت کے زور میں مضبوط بنو. کہتا ہے غرض خداوند میں اور اس کی قدرت کے زور میں مضبوط بنو. کوشچن مارک. کیسے بنے؟ خداوند میں اور اس کی قدرت کے زور میں ہم کیسے مضبوط بن سکتے ہیں؟ ایمان سے. کیونکہ جب آپ ایمان رکھیں گے خدا پر تو خدا کی قدرت اور خدا کا زور آپ کے تھرو کام کرے گا. اگر آپ خداوند پر ایمان رکھیں گے کہ خداوند یہ کر سکتا ہے تو پھر خدا کی قدرت اور خدا کا زور آپ کے تھرو کام کرے گا. لیکن اگر آپ کا ایمان اپنے اوپر ہے تو کیا ہوگا؟ آپ تو خود سے کچھ بھی نہیں کر سکتے اور پھر خداوند کا قدرت اور خداوند کے زور کو آپ تالا لگا دیتے ہیں. آپ کہتے ہیں اندر ہی بیٹھے رہو اور وہ کام نہیں کرے گا. لیکن خداوند کا قدرت اور خداوند کے زور کے لیے آپ کو کیا رکھنا پڑے گا؟ ایمان رکھنا پڑے گا. اور جب تک آپ کے پاس ایمان نہیں ہے آپ کا کام نہیں ہوگا. میرے ساتھ ایک اور حوالہ کھولیں، بلکہ میرے ساتھ کھولیں متی اس کا 4 باب اور اس کی 4 آیت کھولیں ذرا.
मत्ती उसका 4 बाब और उसकी 4 आयत। मत्ती उसका 4 बाब और उसकी 4 आयत, और साथ ही एक और हवाला खोल ले। दोनों साइड बाय साइड खोल लेते हैं। जी रुबैका पढ़े। उसने जवाब में कहा, लिखा है कि आदमी सिर्फ रोटी ही से जीता ना रहेगा, बल्कि हर एक बात से जो खुदा के मुंह से निकलती है। अच्छा, अब यहाँ पर मैं आमीन। आपको लेके जा रही हूँ कि आपको ईमान के लिए फीड किस पे करना है। अगर आपको खाना चाहिए तो ऐसा तो नहीं अगर आप बैठे रहेंगे बेड पर, आप कहेंगे आपके घर में सब कुछ पड़ा हुआ है। आपको पता है जो आसमान से मन बरसता था वो ये नहीं था कि रोटियां ऊपर से गिरती थी। लोगों को ये बात नहीं पता, जो आसमान से मन गिरता था वो ग्रेन्स की सूरत में गिरता था, और उन्होंने उस मन को वो करना होता था, क्रश करना होता था, ग्राइंड करना होता था, और उसको कूटना होता था, और फिर वो आटा बन जाया करता था। और वो यीशु मसीह के बदन को रिप्रेजेंट करते हैं। जो उस ग्रेन के साथ सलूक किया जाता था उसको आटा बनाने के लिए, वो यीशु मसीह की बॉडी के साथ आपके और मेरे लिए हुआ सलीब पर। वो भी इवन रिप्रेजेंटेशन यीशु मसीह के बदन की है। वो जो माना ऊपर से बरसा था, ये आपकी एक्स्ट्रा एडिशनल था। अच्छा सुने, तो मैं क्या करती कि डिजायर्ड रिजल्ट्स लेने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, आपको डिजायर्ड एक्शंस करने पड़ेंगे। लेकिन फेथ क्या है? फेथ एक स्पिरिचुअल चीज है। फेथ क्या है? रूहानी चीज है जो नजर नहीं आती, अनदेखे वर्ल्ड की बातें। फेथ जब वो अनदेखे वर्ल्ड की बातें हैं तो आपने यकीनन अनदेखे वर्ल्ड से जो आप कनेक्टेड रहना और अपनी न्यू आइडेंटिटी में चलना है, ताकि आप अपने फेथ के थ्रू काम कर सकें। लोग समझते हैं फेथ क्या है? वर्सेस कोट करना, चर्च में प्रोग्राम करा देना। ये ईमान नहीं है। आजकल एक नई रैली चली है, क्रिश्चियन आइडियल है या आइडियल है मुझे नहीं पता, लेकिन कोई रैली चल रही है और उसमें क्या हो रहा है कि इसमें उसके 4 बाप और उसकी 4 आयत में लिखा है कि इंसान सिर्फ रोटी ही से नहीं बल्कि हर एक उस बात से जो खुदा के मुंह से निकलती है जीता रहेगा। इसका मतलब है कि जीना सिर्फ, अगर आप जीना चाहते हैं, इसके लिए सिर्फ अच्छी रोटी खाना जरूरी नहीं, बल्कि खुदा के कलाम पर डिपेंड करना जरूरी है। और अगर आप खुदा के कलाम पर डिपेंड नहीं करेंगे तो क्या होगा? आप वीक हो जाएंगे, आप वो रिजल्ट्स प्रोड्यूस नहीं कर सकेंगे, आप खुदा की कुदरत और खुदा की कुव्वत में मजबूत नहीं हो सकेंगे। क्योंकि खुदा कहता है किसमें मजबूत है? इसलिए 6 बाप उसकी 10 आयत। जी, इसलिए 6 गर्ज खुदावन में और उसकी कुदरत के जोर में मजबूत बनो। बस गर्ज खुदावन में और उसकी कुदरत के जोर में मजबूत बनो। अच्छा, आपने अगर फिजिकली मजबूत बनना है तो कुछ खाना है, तो इसी तरह स्पिरिचुअली मजबूत बनने के लिए भी कुछ खाना पड़ेगा। और वो क्या खाना पड़ेगा? इंसान सिर्फ रोटी ही से नहीं बल्कि हर एक उस बात से जो खुदा के मुंह से निकलती है जीता रहेगा। और फिर आप ये बात पढ़ चुके हो रोमियो में, वो कहते हैं रास्तबाज किससे जीता रहेगा? प्रोटीन डाइट से, सप्लीमेंट से, पैसे से, फेमस होने से। कहता है रास्तबाज ईमान से जीता रहेगा। ईमान जरूरी है। ईमान आपकी जिंदगी का, जिन्होंने मसीह यीशु को कबूल कर लिया, वाइटल हिस्सा है। अगर आप ईमान नहीं रखेंगे तो क्या होगा? आपकी जो आपका ईमान रखना शायद यही है कि आप हमेशा की जिंदगी में दाखिल हो चुके हैं, लेकिन यहां तक बात खत्म नहीं होती है। आपने जमीन पर खुदा की कुदरत और खुदा के जोर में मजबूत होना है। आप अगर पतरस को देखें, साथ सल्वेशन का टॉपिक टच हो रहा है, पतरस को देखें, मसीह यीशु को कबूल करने के बाद वो खुदा की कुदरत और खुदा के जोर में बढ़े और लोगों ने खुदा के जलाल को पहचाना। इवन उनको फकीर फरीसियों ने, रोमन एम्पायर ने आके मना किया कि तुम इस नाम से कलाम नहीं करोगे, क्योंकि जब वो कलाम करें तो खुदा की कुदरत और खुदा का जोर उनके थ्रू नजर आ रहा है और बहुत से लोग मसीह यीशु को कबूल कर रहे हैं।
اگر آپ مسیح کو قبول کرنے کے بعد ایمان میں مضبوط نہیں ہو رہے، آپ وہ بلیو نہیں کر رہے جو آپ کو مل چکا ہے، تو کیا ہوگا؟ آپ کی پروگریس رک جائے گی. آپ اور اس کی گہرائی. تو ابھی میں بات کرتی کہ آپ نے ایمان رکھنے کے لیے کسی نہ کسی چیز پر فیڈ کرنا ہے، کسی نہ کسی چیز پر گزارا کرنا ہے، کسی نہ کسی چیز کو کھاؤ گے تو آپ گرو کرو گے. جی بیٹے. وہ تمثیل یہ ہے کہ بیج خدا کا کلام ہے. رک جائے. بیج کیا ہے؟ خدا کا کلام. ٹھیک ہے بس ٹھیک ہے. تھینک یو. مجھے یہ پڑھی تھی. بیج خدا کا کلام ہے. غور کیجیے گا. بیج خدا کا کلام ہے. لیکن آپ کے دل میں کچھ ایسے بیج لگے ہوئے جو خدا کا کلام نہیں ہے. جو ورڈز آپ سن رہے ہو ڈیلی بیسس پہ، وہ آپ کے دل میں بیج کی طرح کام کرتے ہیں. جب خدا کے پاس ابتدا میں درخت بنانے کے لیے کوئی بیج نہ تھے، تو اس کا کلام بیج تھا جس نے ہر ایک چیز کو پروڈیوس کر دیا. جینیسس چیپٹر 1. ابتدا میں جب خدا کے پاس کچھ بھی نہیں تھا، کوئی بیج نہیں تھا، نہ پہاڑ کا، نہ سمندر کا، نہ آسمان کے ستاروں کا، نہ سورج کا، نہ درختوں کا، نہ کھیت کا، کسی چیز کا نہیں تھا. لیکن اس کا کلام جو تھا وہ بیج تھا، اور اس نے وہ سب چیزیں کریٹ کر دی جو مائنڈ باگلنگ ہے، جو کبھی بھی صرف کہنے سے کریٹ نہیں ہو سکتی. لیکن اس کے کلام سے وہ بھی چیز بن گئی جو ہم بلیو بھی نہیں کر سکتے کہ وہ بن سکتی تھی. اور کیا ہوتا ہے کہ وہ چیز کریٹ ہو جاتی ہے. تو آپ اپنی آئیڈینٹی کو اور اپنی پاور کو دیکھیں کہ خدا کا کلام بیج ہے، اور ایمان میں آپ خدا کے کلام کے بیج کو استعمال کرو گے، اور جب وہ بیج آپ کے دل میں بھر جائے گا اور اس کے پھل آپ کے منہ سے نکلنے لگ جائیں گے، تو کیا ہوگا؟ وہ بیج آپ جب بھی بولو گے کہیں نہ کہیں گرے گا، اور جب وہ گرے گا تو وہ آپ کے لیے وہ تمام چیزیں بنا دے گا جو نہیں ہے. کہتا ہے خدا کا کلام کیسے کام کرتا ہے؟ رومیوز کا 4 باب کہتا ہے خدا ایسے کام کرتا ہے کہ جو چیزیں نہیں ہیں ان کو یوں بلا لیتا ہے کہ گویا وہ ہے. خدا ایسے کام کرتا ہے کہ جو چیز ابھی نظر نہیں آ رہی فزیکل ورلڈ میں، شاید آپ کی ویلتھ نظر نہیں آ رہی، شاید آپ کی ہیلتھ نظر نہیں آ رہی، شاید آپ کا پارٹنر نظر نہیں آ رہا، شاید آپ کی گڈ میرٹل لائف نظر نہیں آ رہی، شاید آپ کا بزنس نظر نہیں آ رہا، شاید آپ کا آگے فیوچر اور کریئر نظر نہیں آ رہا، لیکن خدا کا کلام چیزوں کو یوں بلا لیتا ہے کہ جیسے وہ آلریڈی ہیں، کیونکہ وہ آلریڈی ہوتی ہیں. اور کہاں پر ہوتی ہیں؟ روحانی عالم میں موجود ہیں. چیزیں آپ کے لیے روحانی عالم میں موجود ہیں. آپ نے کوئی نئی چیز نہیں بلانی، کیونکہ خدا نے ابتدا میں جب کام کیا تو کلام میں لکھا ہے جینیسس چیپٹر 1 میں، وہاں پر ایک ورس لکھی ہے جو بڑی انسپائرنگ ہے. کہتا ہے، اور اس کے 31 آیت میں لکھا ہے، اور جینیسس چیپٹر 1 اس کی 31 آیت میں لکھا ہے، اور خدا نے سب پر جو اس نے بنایا تھا نظر کی اور دیکھا کہ بہت اچھا ہے. خدا نے آپ کے لیے بہت اچھا سب کچھ پہلے سے ہی بنا دیا ہے. لیکن اچھا، جب خدا نے سب کچھ بہت اچھا بنایا، شیطان آتا ہے، آدم سے اس کا اختیار لے لیتا ہے، تو وہ بہت اچھی چیزیں کہیں جاتی تو نہیں ہے، بہت اچھی چیزیں زمین پر ہی رہتی ہیں، لیکن ان کا مالک شیطان بن جاتا ہے. تبھی وہ یسوع مسیح کو کہتا ہے کہ تو اختیار ہی تو لینے آیا ہے، تو تو مجھے جھک کر سجدہ کر دے تو یہ سارا اختیار میں تجھے واپس دے دوں گا. کیونکہ اختیار کس کے ہاتھ میں چلا گیا؟ شیطان کے ہاتھ. اور یسوع مسیح وہی اختیار واپس لینے آتا ہے. اور پھر کیا ہوتا ہے کہ یسوع مسیح اپنا اختیار واپس لے لیتا ہے. اور جب یسوع مسیح اپنا اختیار واپس لے لیتا ہے تو وہ اختیار ہمیں دے دیا جاتا ہے. متی اس کا 18 باب اس کی 18 آیت ابھی ہم پڑھتے ہیں. کہتا ہے، بہت اچھا ہے، اور شام ہوئی اور صبح ہوئی، سو چھٹا دن ہوا، سو آسمان اور زمین اور ان کے کل لشکر کا بنانا ختم ہوا. اور کہتا ہے بنانا ختم ہوا، اور خدا نے اپنے کام کو جسے وہ کرتا تھا 7ویں دن ختم کیا. خدا نے
آپ کے لیے جو پلان رکھا تھا, جو پرپز رکھا تھا, جو اسائنمنٹ رکھی تھی, وہ 7ویں دن ختم ہو چکی تھی. لیکن مس لیڈنگ آ جاتی ہے, شیطان آ جاتا ہے. اسی طرح جب آپ بورن اگین ہوگے تو آپ کے لیے بھی آپ بالکل آدم بن گئے, پہلے آدم جس کے لیے سب کچھ ختم ہو چکا تھا, اس کے لیے بنا دیا گیا تھا, لیکن اس کو ڈاؤٹ تھا کہ کیا وہ خدا جیسا ہے یا نہیں ہے, کیا اس کا اختیار کام کرے گا یا نہیں کرے گا. تبھی اس نے وہ پھل کھا لیا کہ شاید ابھی میرا اختیار کام نہیں کرتا اور مجھے اپنے اختیار کو استعمال کرنے کے لیے یہ پھل کھا لینا چاہیے. اس نے وہ خوراک کھا لی جو خدا کے کلام سے باہر تھی, جس کے لیے خدا نے منع کیا تھا. اسی طرح جب آپ فیتھ میں گرو کریں, مسیح کو قبول کر لیا, تو آپ نے بھی تمام ان خوراکوں سے, ان تمام ڈائٹ سے, ان تمام نیوٹریشن سے پرہیز کرنا ہے جو خدا کے کلام سے باہر ہے. کیونکہ انسان صرف روٹی ہی سے نہیں بلکہ ہر ایک اس بات سے جو خدا کے منہ سے نکلتی ہے جیتا رہے گا. آپ کو اگر کم روٹی ملے گی نا, آپ پھر بھی زندہ رہ لیں گے اگر آپ کے پاس ورڈ آف گاڈ ہے. اور میں بلیو کرتی ہوں کہ جس کے پاس ورڈ آف گاڈ ہے, سارپت کی بیوہ, اس کے پاس ایلیا نے کلام کر دیا تھا. آٹے کا پیڑا ایک ہی تھا اور تیل کی کپی میں ذرا سا تیل تھا, لیکن جب اس نے ایلیا کے کلام کو ریسیو کر لیا تو کلام کہتا ہے کہ بہت دن تک وہ اور اس کا گھرانہ کھاتے رہے. یہ کلام نے وہ اس کو پروڈیوس کیا تھا. کلام نے سارپت کی بیوہ کے لیے, اس ورڈ نے, الیشا کے منہ سے نکلے ہوئے کلام نے بہت دن تک ان کو سسٹین کرا لیا, ان کو پرووائڈ کر دیا کھانا.